अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज अली वारसी साहब की तबीयत ख़राब है। उनका गला शदीद पकड़ा गया है। वायरल इन्फेक्शन का वो शिकार हैं। बमुश्किल उनके मुंह से इतना निकला है कि मेरा गला ख़राब है। तो मैंने उन्हें कहा कि आज छुट्टी नहीं करते, तो मैं आज खुद ही नाज़रीन से और अपने लोगों से, सुनने वालों से खुद ही बात कर लेता हूँ अली वारसी के बगैर। देखिए, आज एक तो इसहाक डार साहब काबुल गए, उन्होंने काबुल में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ज़्यादा तो आपको मईशत की बात नज़र आई होगी कि इकॉनमी, ट्रेड खोल रहे हैं, आप कंटेनर 500 होंगे महीने में, और जो माल होगा वो इंश्योर्ड होगा, 2 इंश्योरेंस कंपनियाँ हैं, ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम है, तो इकॉनमी की बहुत बात की गई आज। इसका मतलब पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान माशी जो ताल्लुकात हैं, वो वापस ट्रैक पे आ रहे हैं। इसके 2 पहलू, ये ताल्लुकात पाकिस्तान ने महदूद किए थे, ख़त्म किए थे दहशतगर्दी की वजह से कि अगर अफ़गानिस्तान दहशतगर्दी में ताउन नहीं करता, तो फिर हम उससे माशी ताउन ख़त्म कर देंगे। बॉर्डर्स बंद किए गए, ट्रांज़िट ट्रेड बंद की गई, ट्रांज़िट ट्रेड में चीज़ें महदूद करते गए, और ईरान ने भी दूसरी तरफ चाबहार वाला खोल लिया, और उन्होंने भी पाकिस्तान को कोई ख़ास लिफ्ट नहीं कराई, महीना-महीना बॉर्डर बंद रहता था, दे डोंट केयर, और वो बात करने के लिए भी तैयार। एक तो राय थी कि उन्हें अमेरिकी डॉलर मिल रहे थे इतने ज़्यादा कि उनके लिए कोई अहम नहीं था। दूसरा, ईरान ने भी उनको काफ़ी आसरा दिया। अब ऐसा लगता है कि जब से अमेरिकी पहुँचे हैं काबुल, तो उन्होंने तालिबान को समझाया कि भाई ईरान से दूर रहें। आपको समझाया है कि ईरान से दूर रहें, आप ईरान के खिलाफ तो आपको आगे शायद इस्तेमाल करना है। तो ये जो आपने ईरान के साथ ताउन बढ़ा रहे हैं, ये बंद करें। दूसरा, अमेरिकियों ने डॉलर बंद कर दिए, वो माशी बहरान भी आया। तो अब ऑप्शन रह गई थी पाकिस्तान। तो इसीलिए कल हमने कहा कि ये दौरा अफ़गानिस्तान और कंधार का, जो अफ़गानिस्तान का ग्रुप है कंधारी, जिनमें मुल्ला हैबतुल्लाह वगैरह हैं, उनकी दरख्वास्त पे हो रहा है। उन्होंने जेस्चर दिया है गुडविल का, और ये कहा है कि बलूचों के हवाले से हम पहले मरहले में ताउन करते हैं, दूसरे मरहले में टीटीपी को देखेंगे, और मईशत को खोली जाए। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान ने रिस्पॉन्ड किया है कि आप ताउन करें, और उसके साथ मईशत हमने अफ़गानिस्तान के साथ खोलनी शुरू की है। आधी रह गई थी $3 बिलियन से $1.5 बिलियन की, और वो भी ख़त्म होने वाली थी। तो इसलिए मेरे ख़्याल में वो तो बात आज सबकी समझ में आ गई कि कुछ अफ़गान तालिबान का दिमाग भी ठिकाने आया हुआ है। कुछ पाकिस्तान ने मौके को गनीमत जाना है कि चलें, अब अफ़गानी बात करने को तैयार हैं, तो अगर हम अब इनकार करेंगे तो फिर ये मौका भी हाथ से निकल जाएगा। तो इसलिए पाकिस्तान गवर्नमेंट ने और रियासत पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के गुड जेस्चर्स को रिस्पॉन्ड किया है, ताकि ताल्लुकात को आगे बढ़ाया जा सके और उनको एंगेज भी किया जा सके। हमने 1 साल बायकॉट करके भी देखा है। तो अब उनका वफ़ूद भी आएँगे, हमारे भी वफ़ूद जाएँगे, उनसे वहाँ से हम कॉल लेते हैं, उनको हमसे बहुत चीज़ें चाहिए। मेरे ख़्याल में एक अफ़गानिस्तान की जो ट्रेड है, वो दोबारा शुरू हो जाएगी। लेकिन इस दौर में एक बात आप समझें, पाकिस्तान ने अफ़गानियों की ये बात नहीं मानी कि हम अफ़गान महाजरीन को वापस ना भेजें। ये बहुत उनका प्रेशर था कि उनको और मोहलत दी जाए, इस तरह ना भेजा जाए। ये ज़रूर कहा गया है कि वापस भेजने वक़्त बदतमीज़ी नहीं की जाएगी, किसी की जायदाद ज़ब्त नहीं की जाएगी, लेकिन वापस भेजा जाएगा। उनके इज़्ज़त से भेजेंगे, किसी को चपेड़े मार के नहीं भेजेंगे, धक्के देके, लेकिन वापस भेजेंगे। तो इसलिए महाजरीन को, अब हम अफ़गानियों को पाकिस्तान में रखने के लिए तैयार नहीं, और इस हवाले से अफ़गान हुकूमत की बात आज भी नहीं मानी गई। मईशत पे उनकी बात मानी है, लेकिन महाजरीन पर उनकी बात नहीं मानी, और अब उन्होंने रिस्पॉन्ड करना है उसमें हमें। और वैसे तो पिछले महीने में 70% टेररिज़्म कम हुआ है, लेकिन बहुत सारे लोगों का ये भी ख़्याल है कि ये एक हाइप आती है जो हमने रमज़ान में देखी, उसके बाद एक डिप आता है, फिर हाइप आती है, तो ये शायद वो डिप है। लेकिन आगे चल के अगर ये कंसिस्टेंट रहता है ड्रॉप, और वाक़ई दहशतगर्दी के वाक़यात में कमी आती है, तो देखा जाएगा। चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी 1 हफ्ते के बैरूनी दौरे पे चले गए हैं, उनकी जगह मंसूर अली शाह कायम मकाम चीफ जस्टिस होंगे। मुझे लगता है 26वीं आईनी तरमीम में ये गलती रह गई कि कायम मकाम चीफ जस्टिस का जो तकर्रुर है, वो जुडिशल कमीशन के ज़रिए नहीं है, और उसके लिए भी पहले 3 में से किसी एक को नहीं लगाने की बात नहीं की गई। चीफ जस्टिस के लिए तो की गई, कायम मकाम के लिए नहीं की गई। अब याहिया अफरीदी साहब ने बाहर जाना था, तो मंसूर अली शाह साहब को चीफ जस्टिस बनाना रियासत की मजबूरी थी। 1 हफ्ता बहुत इम्पोर्टेंट है, मंसूर अली शाह साहब कुछ कर भी सकते हैं, और ये भी हो सकता है वो कुछ ना करें। कुछ लोगों का ख़्याल है कि वो पिछले 2 माह से खामोश थे, इसलिए कि उन्होंने सरेंडर कर दिया है,
اور انہوں نے حالات سے سمجھوتا کر لیا اور انہیں سمجھ آ گئی ہے کہ اب کچھ کرنے کا فائدہ نہیں ہے. انہوں نے کسٹم ایکٹ والے کیس میں کیا، وہ آگے لارجر بینچ نے الٹ دیا. لیکن بہت سارے لوگوں کی رائے ہے کہ انہوں نے مخصوص نشستوں کا فیصلہ دیا ہوا ہے. وہ اور منیب اختر مل کے اس کی کنٹمپٹ پٹیشن لگا کر 3 دن میں اڑا کے وہ مار سکتے ہیں. کیا وہ ایسا کریں گے؟ کیا مخصوص نشستوں پہ توہین عدالت کی درخواست کو لگایا جائے گا؟ کیا ججز کمیٹی میں اب منیب اختر اور منصور علی شاہ مل کر کوئی بھی درخواست فکس کر سکتے ہیں؟ تو کیا وہ اسے 1 ہفتے میں وہ درخواست فکس کریں گے اور چیف الیکشن کمشنر اور سب کو توہین عدالت کے نوٹس دیں گے؟ کہیں گے کہ 1 گھنٹے میں نوٹیفیکیشن کر کے لاؤ، نہیں تو ہم ایسے کر دیں گے. کیا وہ یہ کھیل کھیلیں گے؟ کھیل کامیاب ہو یا نہ ہو، بعد میں آئینی بینچ اس کو الٹ دے، وہ 1 دن کے لیے ہوں، وہ 2 دن کے لیے ممبران بنے، بعد میں اگلے ہفتے آئینی بینچ ان کو ختم کر دے، وہ اپنی جگہ ہے. لیکن کیا وہ 1 دفعہ کریں گے؟ کیا وہ 1 دفعہ اپنے فیصلے پر عمل درآمد کرانے کی کوشش کریں گے یا نہیں کریں گے؟ یہ اب دیکھنے والی بات ہے کہ منصور علی شاہ صاحب کے پاس یہ ایک موقع ہے. کیا وہ اس موقع کو دوبارہ استعمال کریں گے یا انہوں نے حالات سے سمجھوتا کر کے اپنی باقی نوکری آرام سے کرنے کا فیصلہ کیا ہے؟ یہ اگلے 7 دن ہمیں بتائیں گے کہ یہ کون سے منصور علی شاہ اور کون سے منیب اختر ہیں. اگر وہ کچھ نہیں کرتے، ریاست کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، کوئی نیا کیس نہیں لگاتے، کوئی درخواست نہیں لگاتے، کچھ نہیں کرتے، تو پھر تو انہوں نے ریاست کے ساتھ کمپرومائز کر لیا ہے. اور اگر ہمیں 1 ہفتے میں کوئی ایڈونچرزم دیکھنے کو ملتا ہے تو پھر تو منصور علی شاہ دا کھڑا کے 1 ہفتے کے لیے. آپ کو یاد ہے عمر عطا بندیال صاحب اپنے پورے چیف جسٹس کے ٹینیور میں 1 دفعہ بھی ملک سے باہر نہیں گئے تھے. انہوں نے چھٹی نہیں لی تھی کیونکہ نیچے قاضی فائز عیسیٰ تھے اور ان کو ڈر تھا کہ جو ہی قاضی فائز عیسیٰ سے کو میں چھٹی لوں گا، پیچھے سے قاضی فائز عیسیٰ سارا نظام الٹ دے گا، تو لہٰذا وہ چھٹی پر ہی نہیں گئے تھے. ایک سجاد علی شاہ صاحب کا جب تنازع تھا وہ چھٹی پر گئے تھے، پیچھے سے ایکٹنگ چیف جسٹس نے سارا الٹ دیا تھا. وہ چھٹی ختم کر کے واپس آئے اور انہوں نے ایئرپورٹ پہ کہا سب ایکٹنگ ختم ہو گئی ہے، میں واپس آ گیا. تو اب یہ 1 ہفتہ بڑا امپورٹنٹ ہے جب منصور علی شاہ چیف جسٹس ہوں گے، ججز کمیٹی میں دوسرا ممبر منیب اختر ان کے ساتھ ہوں گے، وہ مل کر کچھ فکس بھی کر سکتے ہیں. کیا کر سکتے ہیں، کیا نہیں کر سکتے. لوگوں کی رائے ہے کہ اب آئینی بینچ کی وجہ سے وہ جو ہے زیادہ اختیارات نہیں ہیں، عام پٹیشن وہ لگا نہیں سکتے. لیکن دیکھیں کچھ کر سکتے ہیں، نہیں کر سکتے، فل کورٹ بلاتے ہیں، نہیں بلاتے، کیا کرتے ہیں. 26ویں آئینی ترمیم کو چھیڑنے کی کوشش کرتے ہیں، نہیں چھیڑنے کی کوشش کرتے ہیں. کچھ تو دیکھنا پڑے گا کہ منصور علی شاہ صاحب اس 1 ہفتے میں کیا کرتے ہیں. اور اگر کچھ بھی نہیں کرتے تو پھر تو بڑا راوی میں سمجھوں گا سکون آ گیا اور ہم سمجھیں گے کہ عدلیہ کے سب لوگوں نے حالات کے ساتھ اور 26ویں آئینی ترمیم کے ساتھ مفاہمت کر لی. اب جو ہے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس 19 مئی کو ہے، جس میں جو ایکٹنگ چیف جسٹس وغیرہ ہیں ان کو مستقل کرنا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس مستقل ہو جائیں گے، جتنے ایکٹنگ ہے سب مستقل ہو جائیں گے. جوڈیشل کمیشن میں حکومت کی اکثریت ہے، حکومت نے یہ بات بار بار بتائی ہے. اب دیکھنے کی بات ہے کہ وہ آگے جو ججز کی سینیورٹی والا کیس ہے اس کا کیا فیصلہ ہوتا ہے. ہاں، یہ جو ٹی ٹی پی ہے اس نے اپنا ایک پنجابی کا چینل بھی شروع کیا اور پنجابی میں گفتگو بھی شروع کیا اردو میں. اور پچھلے دنوں انہوں نے ساؤتھ پنجاب میں کچھ ایکٹیویٹیز بھی کی تھیں. تو ایسا لگتا ہے کہ اب ٹی ٹی پی جو ہے وہ پنجاب کو اپنا فوکس کرنے لگی ہے اور اس نے پنجابی زبان میں بھی اپنا لٹریچر تیار کیا ہے. تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہ پنجابی کو لے کے آگے چلتے ہیں، یہ کیا ہوتا ہے، یہ بھی دیکھنے والی بات ہے. لیکن فی الحال تو اگر افغانستان سے طالبان نے ان پر سے ہاتھ اٹھا لیا تو پھر ان کے لیے کافی مشکل ہو جائے گا پاکستان میں اپنے کام کو جاری رکھنا.